ला और अला दोनों हरूफ जर होते हैं, लेकिन दोनों के मफहूम में बहुत ज्यादा डिफरेंस होता है। इला आता तो प्रिविलेज दे दिया जाता, बड़ी आपको जो है वो शान दी गई है। अला ला के आपको जिम्मेदारी का एहसास दिलाया गया है कि ये किताब जिसके पास होगी उसको जिम्मेदारी का एहसास होना और रहना चाहिए। जो इस किताब को समझेगा वो इसकी जिम्मेदारी को भी महसूस करे। तो अला रिस्पॉन्सिबिलिटी मेंशन कर रहा है। अब्द हिल किताब, अब्द से तमाम मुफस्सरीन की कंसेंसस है कि अब्द का मतलब यहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए स्पेसिफिकली रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आया है। यहां अब्द रसूलुल्लाह को कहा गया है। और याद रखें, अब्द इंसानियत में, इंसानों में हाईएस्ट मुकाम है, हाईएस्ट मुकाम है। हालांकि अब्द का तर्जुमा क्या होता है? गुलाम। और अल्लाह ने बंदे को, जब अल्लाह किसी बंदे को अब्द कहता है तो ये अल्लाह की क्लोजनेस की निशानी होती है। अब अल्लाह जब कहता है अब्दी, क्या मतलब होता है? मेरे बंदे, तो इसमें अल्लाह की क्लोजनेस आ जाती है। तो अल्लाह का अब्द किसी को डिक्लेयर करना वो अल्लाह की क्लोजनेस का हाईएस्ट मुकाम होता है। और ये जो अल्लाह ताला किसी को अब्द कहते हैं, इसका मतलब होता है कि अब वो बंदा, वो इंसान कॉन्स्टेंट अल्लाह की बात मानता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर अल्लाह की कांस्टेंट बात मानने वाला कौन था? कोई भी नहीं था ना। अल्लाह ताला ने अपना बेहतरीन अब्द रसूल अल्लाह को बनाया और हम सब से कहा कि मेरे इस अब्द के फुटस्टेप्स को फॉलो करो, और हम सबको उनके फुटस्टेप्स को फॉलो करने के लिए उनको रोल मॉडल बना दिया। तो जो भी हम में से अल्लाह की बात को कॉन्स्टेंटली मानने की कोशिश करेगा वो अब्द बन जाएगा। और ये आपको और मुझे समझना चाहिए कि इस किताब का मकसद, इस कुरान का मकसद हमें फिलॉसफी सिखाना नहीं है। इस किताब का मकसद हमें मैथमेटिकल फॉर्मूलास और हमें हबल टेलीस्कोप से रिलेट करती हुई चीजें सिखाना नहीं है। इस किताब का मकसद ये है कि मैं और आप अल्लाह के अब्द बन जाएं, जो भी करें अब्द बन जाएं। साइंटिस्ट बने तो भी अब्द बनकर साइंटिस्ट बने, इन्वेंशंस करें तो भी अब्द बनकर करें, आगे से आगे दुनिया को इन्फर करें तो भी अपनी अब्द वाली पोजीशन को ना भूलें। यह है इस कुरान का मकसद। और जो कुरान को इंटरनलाइज करता है वो अल्लाह का अब्द बन जाता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्वालिटी को लाया गया कि वो अल्लाह के बेहतरीन इबादत करने वाले, बेहतरीन वर्शिपर है, हाईएस्ट पोजीशन है एक मोमिन के लिए, जिसमें वो अपने आप को अल्लाह के सामने हम्बल कर लेता है। आप देखें, जब रसूल अल्लाह को वाकिया मेराज पर ले जाया गया, इसरा वल मेराज, आसमानों के सफर पर, तो सूरह बनी इसराइल की जो पहली आयत आती है जिसमें वाकई मेराज का जिक्र है, वहां पर भी आपको रसूल नहीं कहा गया। वहां पर भी क्या आया था? सुभान अल्लज़ी असरा बि अब्दिहि लैलम मिनल मस्जिदिल हराम। अल्लाह ताला ने आपको एलिवेट किया अब्द कह के। आप और मैं भी अल्लाह के अब्द हैं। और ये आप और मैं जब अल्लाह के अब्द बनते हैं तो ये नहीं समझे कि मैं ऑपरेशन का शिकार हो रही हूं, और हो मैं अल्लाह की गुलाम बन गई। जो अल्लाह का गुलाम बनता है वो असल में सारी गुलामियों से आजाद हो जाता है। जो अल्लाह का गुलाम बनता है उसको लोगों से डर नहीं लगता है। वो लोगों के हुकूक तो अदा करता है, लेकिन वो लोगों की बातें मानने में रब की नाफरमानी नहीं करता। यह है अब्द का मुकाम। इसीलिए कहते हैं अल्लाह ताला के ये करीब इंसान को कर देता है। आगे आया वलम या जो अल्लाहु अवाजा, अल्लाह ताला ने इसमें कोई टेढ़ नहीं रखी। ये जो वलम या जो अल्लाहु आया है, किसमें टेढ़ नहीं रखी? किसकी बात है? किताब की बात है, यानी कि कुरान की बात है कि अल्लाह ताला ने इस किताब में कोई टेढ़ जो है वो नहीं रखी। यहां पर लफ्ज आया है अवाजन। अवाजन दो जबर की तनवीन है ना, इसके ऊपर इतना तो हम सब समझते हैं। ये जो तनवीन आई है, ये तनवीन आई है तकलील के लिए। तकलील मतलब, यानी ये बताने के लिए कि इस कुरान में जरा सी भी कोई टेढ़ और डिविएशन नहीं है। अगर मुझे और आपको इसका कोई भी हुक्म समझ नहीं आ रहा, या अपने किरदार से टैली करता हुआ नहीं मिल रहा, या अपने लाइफस्टाइल से टकराता हुआ मिल रहा है, तो वह मेरे लाइफस्टाइल का मसला हो सकता है, वो मेरी सोच का इशू हो सकता है, वो मेरे किरदार का मसला हो सकता है, कुरान का मसला नहीं है।
कुरान में अल्लाह ताला ने एक रत्ती बराबर भी, एक आउंस भी, एक एटम्स वेट भी कोई कमी नहीं रखी। इवाजन की तनवीन आपको और मुझे बता रही है कि इसमें किसी किस्म की कोई कमी नहीं है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसी किताब देकर आपके भी किरदार को एलिवेट किया गया है कि आपको भी ऐसी किताब दी गई कि जो कि बिल्कुल परफेक्ट है। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आता है काना खुलुकुहु अल कुरान। आप भी परफेक्ट थे, जब ही तो परफेक्ट अब्द थे कि आपका पूरा इखलाक असल में कुरान होता था। आपका चलना फिरना, मामलात करना, ये सब का सब कुरान के साथ था। और मैं दूसरी आयत को इसके साथ कनेक्ट कर रही हूं, फिर इंशाल्लाह हम इसको और डिटेल में करेंगे। आगे आता है आयत नंबर 2, कय्यमन। आप देखें कय्यमन आया, और कय्यमन का तर्जुमा क्या लिखा हुआ है आपकी किताब में? सीधा। कय्यमन का रूटवर्ड वही है जिसका रूटवर्ड होता है अकीमुस्सला। आप पढ़ती हैं, क्या मतलब होता है अकीमुस्सला? नमाज कायम करना। कायम आप उर्दू में बोलती हैं, कायम करने का मतलब क्या होता है? किसी चीज को सीधा खड़ा कर देना, बिल्कुल सीधा। कय्यम कहते हैं बिल्कुल स्ट्रेट। शोहरों को कवाम कहा गया, वो भी इसी रूट वर्ड से बना है, कौफ वाव मीम। बिल्कुल स्ट्रेट, यानी उनमें कोई टेढ़ नहीं होनी चाहिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रॉपरली अदा करने वाले। कय्यमन, ये जो आयत शुरू हो रही है कय्यमन, जो आप में से अरबी जुबान के अंदाज को समझते हैं उनको अंदाजा होगा कि जनरल अंदाज नहीं है आयत शुरू करने का। आयत यूजुअली जो है वो इस तरह से दो जबर की तनवीन के लफ्ज के साथ शुरू नहीं होती। तो इसमें दो ओपिनियंस हैं स्कॉलर्स की। एक वो कहते हैं कि ये इवाजन के साथ कनेक्टेड है। पिछली आयत खत्म हुई थी इवाजन, कि उसमें कोई डिविएशन नहीं है, और वो उसी की एक और चीज डिफाइन की जा रही है कि डिविएशन कैसी नहीं है, इसलिए कि वो बिल्कुल सीधा है, कय्यम है, बिल्कुल फर्म जो है वो खड़ा है। और ये अल्लाह की किताब की सिफत आई है। एक ओपिनियन ये है कि ये पीछे इवाजन से कनेक्टेड है, और एक ओपिनियन ये है स्कॉलर्स की कि यहां पर एक कय्यमन से पहले फेल छुपा हुआ है जो कि लाया नहीं गया। आप में से जो ग्रामर के स्टूडेंट्स हैं उनको ये बात समझ आती है कि बाज आयात के अंदर फेल जो हैं, वर्ब जो हैं, वो महजूफ होते हैं, हिडन होते हैं। तो जिन स्कॉलर्स ने कहा कि यहां फेल छुपा हुआ है, वो कहते हैं कि ये ऐसे बनता है जाअलहू कय्यमन, उसने बनाया है इसको कय्यमन, यानी अल्लाह ने बनाया है कुरान को बिल्कुल डिविएशन फ्री, सीधा, मुकम्मल, कायम रहने वाला। अच्छा, कय्यम के लिए दो चीजें समझें। कय्यमन क्या होगा? कय्यमन में दो मफहूम आते हैं। एक ये कि ये किताब खुद डिविएशन फ्री है, इसमें कोई गलती नहीं है। और दूसरा इसमें मफहूम आता है कि जो इस किताब पर अमल करता है, ये किताब उसको भी इतना ही फर्मली जमा देती है, स्टेडफास्ट कर देती है, साबित कदम कर देती है। यह है कय्यम के अंदर मफहूम। ये दोनों मफहूम कय्यम में आते हैं कि जो इस किताब को देखेगा और इसकी कय्यम की सिफत के साथ देखेगा, ये किताब खुद बिल्कुल डिविएशन फ्री है, और जो इस किताब पर अमल करेगा अल्लाह ताला उसको भी मजबूती देंगे, अल्लाह उसको भी स्टेमिना देगा, अल्लाह उसको भी स्ट्रेंथ देगा। और देखें अल्हम्दुलिल्लाह हम सब जो यहां बैठे हैं वो इसी किताब की स्ट्रेंथ और अल्लाह की रहमत के साथ ही बैठे हैं ना, वरना हम सब घर में होते तो मोस्ट प्रोबेबली हम सब सो ही रहे होते। मतलब मैं अपने बारे में तो यही कह सकती हूँ कि मैं सो ही रही होती, इसलिए कि रोजा रख के सबसे अच्छा काम हम सबको क्या लगता है? सोना। लेकिन हमें मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह रमजान का महीना सिर्फ सोने के लिए नहीं आता, रमजान का महीना तो मैक्सिमम अपने पॉइंट्स को अर्न करने के लिए आता है। इसलिए आपको बताया था कि सहाबा रमजान में ज्यादा एक्टिव हो जाते थे, ज्यादा एक्टिविटी करते थे, उनका एक्टिविज्म का पार्ट ज्यादा नजर आता था। इसीलिए हमें नजर आता है कि चाहे वो बदर हो, चाहे वो फतेह मक्का हो, चाहे वो हिजरत मदीना हो, ये सब के सब रमदान के महीने में हुए हैं। तो हम उसी को फॉलो करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह यहां मौजूद हैं। किसने हमें स्ट्रेंथ दी? अल्लाह ने दी, और यकीनन अल्लाह के इस कलाम ने दी जिसकी मोहब्बत में हम सब यहां चलकर आए हैं। तो जो भी इस कलाम को थामेगा, अल्लाह उसकी तबीयत के अंदर, अल्लाह उसके किरदार के अंदर ये ईमान का कन्विक्शन, ये स्ट्रेंथ उसको देगा। और याद रखें, कन्विक्शन और स्ट्रेंथ सिर्फ स्पिरिचुअल नहीं होते, फिजिकल भी होते हैं। हमारी रूहें तो नहीं आई, पता चला जिस्म में ही बैठे हुए हम रूहों में, हम सब यहां एक दूसरे की रूहों को देख रहे हैं। जिस्मानी अल्लाह ताला स्ट्रेंथ भी देता है,
بس ایمان مضبوط ہونا چاہیے. اور یاد رکھیں ہم مستقل یہی تو مستقل سورہ کہف میں دیکھیں گے کہ جو اللہ کی پناہ میں آنا چاہے گا اللہ اس کو پروٹیکشن دے گا, جو اللہ کی بات ماننا چاہے گا اللہ اس کے لیے آسانیاں کرے گا. اللہ کی اس کتاب میں کسی قسم کی کوئی کروکڈنیس نہیں ہے, اور یہی اللہ کا کلیم سورہ بقرہ میں تھا, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی, اس میں ایبسلیوٹلی کوئی ٹیڑھ نہیں ہے, کوئی شک نہیں ہے, کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. یہی خوبی آپ کو قرآن کی سورہ بقرہ کے شروع میں ملی تھی. تو اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے ہمیں ہر جمعے اس کو پڑھنے کا کہا ہے, تاکہ یہ قرآن کا جو اندر کا کنوکشن ہے, جو قرآن کا قائم ہونا ہے, یہ ہمارے اندر بھی آ جائے. لیکن یہ اس وقت آئے گا جب ہم سمجھ کے پڑھیں گے. اسی لیے کہتے ہیں کہ کوالٹی کاؤنٹ کرتی ہے کوانٹٹی سے زیادہ, یاد رکھیں. اور میں نے شاید پچھلی کلاس میں آپ کو یہ اصول بتایا تھا جو اسکالرس کہتے ہیں, جو ہم نے استقبال رمضان پہ کیا تھا, یہ اصول اسکالرس کہتے ہیں کہ کبھی بھی کوالٹی کو کوانٹٹی کی وجہ سے کمپرومائز مت کریں, انٹل انلیس کہ وہ آپ کا obligation ہو, فرض ہو. بتائی تھی میں نے یہ بات, شاید بتائی تھی, مینشن کیا تھا میں نے شاید اپنے اس لیکچر میں جو ہم نے یہاں پر ریفلیکشنز کے اوپر کیا تھا. آپ کبھی بھی اپنی کوالٹی کو سیکریفائز نہ کریں کوانٹٹی کے لیے, ہاں انلیس کہ وہ آپ کا فرض ہو. اس لیے کہ جیسے میں نے آپ کو مثال دی تھی کہ مثال دیکھیں کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ اچھا مجھے تو کوالٹی مینٹین کرنی ہے, تو میں پانچ کی بجائے تین نمازیں پڑھوں گی اب جو اللہ تعالیٰ نے فرض کیا. یہ نہیں کہا جا رہا, وہاں تو آپ کو اور مجھے پانچ ہی پڑھنی ہے, چاہے میں خشوع کے ساتھ پڑھتی ہوں یا نہیں پڑھتی, وہ میرا الگ مسئلہ ہے. لیکن وہاں بات نہیں ہے, جہاں بات آ جائے نوافل کی, وہاں پر آپ کو اور مجھے کیا کرنا ہے, اپنے ان اعمال کو تھامنا ہے جن میں کوالٹی ہوگی, اپنے ان عوام. اس لیے کہا جاتا ہے حدیث میں کہ وہ عمل پسندیدہ ہے جو کہ کنٹینیوس ہوں, ادواموہا, جن میں دوام ہو, و ان قل, چاہے وہ کم ہو. یہ نوافل کے لیے آتا ہے, یہ فرائض کے لیے نہیں آتا, فرائض پہ ہمیں چوائس نہیں دی گئی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس سورت کو پڑھنے کا کہا, تاکہ یہ جو قرآن کا بیلنس ہے یہ ہماری شخصیتوں کے اندر اور ہماری پرسنالٹیز کے اندر بھی ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے. آج آپ دیکھیں کہ ہم جس معاشرے کے اندر رہتے ہیں, آپ یہاں پہ بہت آسانی سے یہ بات آبزرو کرتی ہیں, اور آپ میں سے خاص طور پہ جو خواتین مائیں ہیں ایک ایج اپنی گزار چکی ہیں 30 سال کی یا 35 سال کی, تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ دنیا کے اندر سوسائٹی نارمز بدلتے رہتے ہیں. جب آپ چھوٹی تھیں اور جو آپ کی والدہ تھیں, تو جو آپ کو اس وقت اچھائی اور برائی کے سٹینڈرڈز نظر آتے تھے, آج آپ کو بہت سے اس میں سے بدلے ہوئے نظر آتے ہیں. میں مثال کے طور پر ایک مثال دیتی ہوں, جیسے ہمارے ٹائم پر جو موویز PG-18 ہوتی تھیں, اب وہ PG بن چکے ہیں, معلوم ہے نا آپ کو یہ بات. اور یہ سوسائٹی نارمز جو ہیں یہ بدلتے رہتے ہیں. ایک وقت وہ تھا اس دنیا میں کہ تقریباً 10 سے 100 سال کے بعد سوسائٹی نارمز بدلا کرتے تھے, کیا اچھا ہے, کیا برا ہے, کیا ٹھیک ہے, کیا غلط ہے, ایک تو سٹینڈرڈ ہے نا. لیکن آپ دیکھیں وہ سٹینڈرڈ آہستہ آہستہ موریلٹی کا گر نہیں رہا, ہمیں نہیں محسوس ہوتا کہ ہمارے آس پاس موریلٹی کا سٹینڈرڈ گر رہا ہے, اخلاق کا سٹینڈرڈ گر رہا ہے. اور یہ ہوتا تھا پہلے بھی, اور لیکن پہلے ہوتا تھا 1 صدی کے بعد, یا 50 سال کے بعد, یا 40 سال کے بعد, یا 10 سال کے بعد. جیسے آپ نے سنا ہوگا, آپ کی امی بھی کہتی تھیں بہت برا زمانہ آ گیا, بہت برا وقت آ گیا, آپ بھی یہی کہتی ہیں. تو بھائی کبھی وقت آپ کو اچھا بھی محسوس ہوتا ہے, لیکن آپ یہ محسوس کریں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم آتا ہے نا کہ سب سے بہتر دور میرا دور ہے, اور اس کے بعد پھر وہ آئے, اس کے بعد پھر وہ آئے. اس کا مطلب ہے کہ گریجولی فتنے اور آزمائشیں بڑھتی جائیں گی, موریلٹی کم سے کم ہوتی جائے گی. اور جس معاشرے میں موریلٹی, اخلاقیات کم سے کم ہوتی جا رہی ہو, وہاں اخلاق پر قائم رہنا, وہاں اسلام کے سارے نارمز کو تھام کر رکھنا آسان ہوگا یا مشکل ہوگا؟ بہت مشکل ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کا مفہوم آتا ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ ایمان پر قائم رہنا بالکل ایسا ہوگا کہ جیسے آپ نے برننگ کول اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے. ہم برننگ کول اپنے ہاتھ میں پکڑ نہیں سکتے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اتنا ہی ناممکن ہوگا ایمان پر قائم رہنا, مومن بننا, قرآن کے احکامات پر عمل کرنا. لیکن جو کر لے گا, اس کے لیے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بشارت دی ہے کہ اس بشارت کو دیکھ کر ہر ایک کا دل چاہتا ہے کہ اللہ مجھے بھی توفیق دے. صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو حدیث کا مفہوم آتا ہے, کہ ایک وقت ہوگا کہ ایمان پر قائم رہنا ایسا ہوگا کہ جیسے جلتا ہوا انگارہ ہاتھ میں لینا.
لیکن جو اس دور میں عمل کریں گے اللہ کے رسول نے فرمایا ان کا اجر 50 کے برابر ہوگا. یعنی جو اس دور میں اللہ کی بات مانیں گے, رسول اللہ کی سنتوں پر عمل کریں گے, ان کا اجر 50 کے برابر ہوگا. تو صحابہ نے پوچھا 50 کے برابر یا رسول اللہ, 50 منہم, جو ان کے 50 ہوں گے ان کے برابر؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نہیں, 50 منکم, 50 صحابہ, تمہارے 50 کے برابر ایک کو ثواب ملے گا. جو ان فتنوں کے دور میں قرآن کو تھام لے گا, قرآن پر قائم رہے گا, اس کے اوپر اپنے عمل کو, فرائض کو بالکل نگلیکٹ نہیں کرے گا, سنتوں کو تھامے گا اور ایکسلنس کی طرف جائے گا, ایفرٹ کرے گا دین کے راستے میں, اس کے لیے اللہ کے رسول نے کہا کہ اس کے ہر عمل کا بدلہ اس کو 50 صحابہ کے برابر دیا جائے گا. کتنا بڑا انسینٹیو ہے. تو ہم آگے نہیں بڑھیں گے, ہم رسول اللہ کی احادیث کو نہیں تھامیں گے, ہم قرآن پر عمل کرنے کے لیے کوشش نہیں کریں گے, ہم پیپل آف ایکسلنس بننے کے لیے آگے نہیں بڑھیں گے. صبح سے شام تو ہر ایک کی ہو رہی ہے, لیکن کس نے اپنی صبح کہاں گزاری اور کس نے اپنی شام کہاں گزاری, یہ اللہ کاؤنٹ کرے گا. رونا تو ہر ایک کو آتا ہے اور خوشی بھی ہر ایک کو ہوتی ہے. کون ہے زندگی میں جو کہے کہ میں کبھی زندگی میں رویا نہیں اس لیے کہ میرے پاس دنیا کی ہر نعمت ہے؟ آپ کے پاس فرعون جیسا محل بھی ہو تب بھی آپ کو رونا آ سکتا ہے. دیکھ لیجئے بی بی آسیہ کو, فرعون کے محل میں تھیں, فرسٹ لیڈی تھیں, مسز فیرو, لیکن پھر بھی ان کے دل کو وہ سکون نہیں مل رہا تھا. یہ دنیا اللہ نے اصل میں سکون کی جگہ نہیں بنائی. ملتا ہے الحمدللہ, نہیں ملتا الحمدللہ. یہی تو پیدا کیا گیا ہے مجھے اور آپ کو اسی مقصد کے لیے. اللہ نے مجھے اور آپ کو اسی آزمائش کے لیے تو پیدا کیا ہے. یہ فتنوں کا دور ہے, اور جب ہم کہتے ہیں وقت بہت برا آ گیا, زمانہ برا آ گیا, حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتاتے ہیں, حدیث قدسی کا مفہوم آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ زمانے کو برا نہ کہو, زمانے میں میں ہوں. کس نے بنایا زمانہ؟ اللہ نے بنایا. ہم یہ جب کہتے ہیں, ہاں یہ کہہ سکتے ہیں آپ کہ ہاں بہت فتنوں کا دور ہے, بہت آزمائشوں کا دور ہے, دین پر چلنا بہت مشکل ہے. تو جب دین پر چلنا مشکل ہے تو پھر مجھے اور آپ کو ایک مضبوط سہارا چاہیے, اور وہ مضبوط سہارا یہ ہے جس میں کوئی ٹیڑ نہیں ہے, ڈیویشن نہیں ہے, عوج نہیں ہے, جو قیم ہے, جو بالکل سٹریٹ کھڑا ہے. اور قیم جو ہے وہ ایسی چیز کے لیے بھی آتا ہے کہ جو آپ کو اپنی آنکھوں سے نظر بھی آ رہی ہو, سٹریٹ کھڑی ہوئی چیز, وہ قرآن ہے الحمدللہ. آپ دیکھ لیں اپنے آس پاس, ہر کوئی جو ہے وہ ٹرینکولائزر لیتا ہوا نظر آتا ہے کہ نہیں آتا؟ 10-10 سال کی بچیاں اور بچے بھی کہتے ہیں کہ جی ہمیں سلیپنگ پل زیادہ ہے, ہمیں نیند نہیں آتی ہے. جب اتنا زیادہ ہاتھ میں جو ہے وہ لیپ ٹاپ اور اپنے ٹیبلٹس اور اپنا موبائل فون سب ہر وقت آنکھوں کے سامنے رہے گا, اور سونے سے پہلے 3-3 گھنٹے بچے جو ہیں وہ اپنے ٹیبلٹس کے سامنے رہیں گے, تو پھر نیند کیسے آئے گی؟ اتنا الیکٹرو میگنیٹک ویوز بھی تو برین میں ابزارب ہو گیا ہے, تو نیند کیسے آئے گی آپ کو؟ نیند تو نہیں آئے گی. ہر دوسرا بندہ جو ہے وہ اپنے ڈپریشن کو کم کرنے کے لیے اینٹی ڈپریسنٹس لے رہا ہے. تو کیا مطلب ہے اس بات کا؟ سکون کی کمی ہے. کہاں ہے وہ سکون؟ اس کتاب کے اندر ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کتاب کا فہم حاصل کرنے والا بنائے, اور اللہ مجھے اور آپ کو فتنوں میں ایمان پر قائم رہنے والوں میں شامل فرمائے. اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے لیے اس رمضان کے مہینے کو, اس کی عبادتوں کو, اس کے روزوں کو, اور اس میں اللہ سے مغفرت طلب کرنے کو, اور خوب نوافل اور قرآن پڑھنے کو آسان بنا دے. اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفائے کلی عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں خیر و عافیت کے ساتھ جو ہم نے ارادہ کیا ہے اس کو تکمیل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الحکیم و نفعنی و ایاکم بی آیاتی و ذکر الحکیم. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. Oh.